बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, आज दिन भर इस्लामाबाद में बल्कि पूरे मुल्क में ये ख़बर आम रही कि हमारे आर्मी चीफ जो आसिम मुनीर साहब जो हैं यहाँ से बरतानिया गए से बरतानिया से कनाडा और फिर कनाडा से अमेरिका चले गए। लेकिन ये ख़बर उस वक्त तक तो ख़बर रही जब तक ISPR की तरफ से इसकी तरदीद नहीं आ गई। ISPR की तरफ से कहा गया है कि ये सब अफवाहें, ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि वो यहाँ से बरतानिया गए हैं जहाँ जो उनका 5 से 10 फरवरी तक का दौरा है, और 2016 से पाकिस्तान जो है वो इस किस्म के दौरे कर रहा है जहाँ पे फ़ौज की आला कमान जो है वो वहाँ पे जाती है, और पाकिस्तान और बरतानिया मिल के दोनों ममालिक के जो फ़ौजी ताल्लुकात हैं उस हवाले से बातचीत होती है। लिहाजा ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन हमारे कुछ जो लंदन में वी लागर बैठे हुए हैं, हमारे जो दोस्त वहाँ पे बैठे, उनकी ये खबर थी, इसलिए इस खबर को ज़्यादा ज़ोर भी मिला, ज़्यादा सदाकत भी मिली। लेकिन जब ISPR की तरफ से इसकी तरदीद आ गई तो उसके बाद जो है इस खबर का जो ज़ोर था वो टूट गया। वैसे अगर देखा जाए हमारे आर्मी चीफ बरतानिया गए हैं तो उससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। हमारे जो मुल्क में महंगाई की सूरत हाल है, अगर वो वहाँ से बरतानिया से अमेरिका भी चले जाते तो फिर क्या फ़र्क पड़ता, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। बरतानिया से वो जल्दी वापस आ जाएंगे, बल्कि कल या परसों वो वापस पहुंच जाएंगे। अलबत्ता ये एक बड़ी अहम खबर थी, अगर वहाँ से वो अमेरिका जाते तो यकीनी तौर पे बड़ी चहमगोइयाँ होती, और उनके जाए बगैर ही काफ़ी चहमगोइयाँ हो गई हैं कि वो वहाँ पे गए। और कुछ हल्के ये भी खबर दे रहे हैं कि बरतानिया में उनकी नवाज शरीफ से भी मुलाकात हुई। बहरहाल हर वक्त तो कोई उनके साथ नहीं है, हुई या नहीं हुई, जब तक कोई मुसद्दका इतला ना आए तो उस वक्त तक ये खबर जो है हकीकी नहीं करार दी जा सकती। तो नाजरीन, इसके अलावा जो खबरें मुल्क में सरगर्म है, PTI के 43 अरकान को जो लाहौर हाई कोर्ट ने स्पीकर कौमी असम्बली का जो आर्डर सस्पेंड किया था, नोटिफिकेशन मुअत्तल किया था, और 43 अरकान पार्लियामेंट को वापस जाने के लिए कहा गया था। अभी तक स्पीकर ऑफिस को वो आर्डर मौसूल नहीं हुआ, और स्पीकर ऑफिस का ये कहना है कि जब आर्डर मौसूल होगा तो फिर हम देखेंगे। लेकिन मुसद्दका ज़राए का कहना है कि वो आर्डर मौसूल भी हो जाए तो स्पीकर ऑफिस जो है वो उसको चैलेंज करने का इरादा रखता है। यकीनी तौर पे ये मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, और सुप्रीम कोर्ट पहले भी कह रही है, और आज भी सुप्रीम कोर्ट ने अपने रिमार्क्स में ये कहा है कि क्यों ना इमरान खान साहब को बुला के ये पूछा जाए कि आपने अगर कौमी असम्बली में वापस जाना ही नहीं है, अगर आपने पार्लियामेंट में जाना नहीं है, तो फिर आप इलेक्शन क्यों लड़ते हैं। तो वैसे है तो ये बड़ा अहम सवाल अदालत ही ये पूछ सकती है, और इमरान खान साहब भी इसका जवाब दे सकते हैं कि अगर कौमी असम्बली में नहीं जाना तो फिर इलेक्शन लड़ने का क्या मकसद है। लेकिन चूँकि स्पीकर के आर्डर को लाहौर हाई कोर्ट ने सस्पेंड किया है, इतलात यही है कि स्पीकर ऑफिस जो है वो इसको चैलेंज करने का इरादा रखता है। दूसरी तरफ नाजरीन, ये भी इतलात आ रही हैं कि जो ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है, PTI के अरकान जो हैं वहाँ पे अपने कागजात नामजदगी दाखिल करवा रहे हैं, और PTI के जो सरबराह इमरान खान, जो उन्होंने हमेशा से जारहाना पॉलिसी बनाई है, इस बार भी वो ये इरादा रखते हैं कि वो भरपूर तरीके से इस इलेक्शन में हिस्सा लेंगे और सारी की सारी सीटें जीतने के लिए वो फिर उम्मीद हैं। और उन्होंने इस हवाले से धांधली को रोकने के लिए भी एक मनसूबाबंदी की है, और हर पोलिंग स्टेशन पर PTI के 10 कारकुन जो हैं वो सिर्फ इसलिए ड्यूटी देंगे कि कहीं कोई हेरा फेरी ना हो जाए, और जब तक हर पोलिंग बूथ की गिनती नहीं हो जाएगी तो PTI के जो टाइगर हैं वो बूथ नहीं छोड़ेंगे। लिहाजा हर सूरत इस बात को यकीनी बनाया जाएगा मोबाइलों के ज़रिए, दीगर डिवाइसेस के ज़रिए, कि कोई बंदा हेरा फेरी ना करे, जिस तरह के कराची में होता है कि दत्थे के दत्थे और ठप्पे लगा के अंदर बेल्ट बॉक्स में डाल दिए जाएं। देखते हैं कि इमरान खान की ये मनसूबाबंदी जो है वो किस हद तक कामयाब होती है। और नाजरीन, इसके अलावा एक और बड़ी खबर यह है कि 3 बम प्रूफ गाड़ियाँ जो हैं वो पाकिस्तान की मार्केट में फ़रोख्त होने के लिए आ गई हैं। ये गाड़ियाँ जो हैं बड़ी कीमती गाड़ियाँ हैं, और ये ब्लैक वाटर के ज़ेरे इस्तेमाल थीं, और ख़ुद पब्लिक अकाउंट कमेटी में ये मामला उठाया गया है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी वाले भी परेशान हैं कि बम प्रूफ गाड़ियाँ कैसे आ गई। वजारत दाखिला की तरफ से एक अकाउंट्स कमेटी को बताया गया है कि बम प्रूफ जो गाड़ियाँ हैं वो मार्केट में फ़रोख्त हो ही नहीं सकती, लेकिन एक बड़ी कंपनी जो है ये 3 गाड़ियाँ जो है उसने बोर्ड सजाया है कि ये 3 गाड़ियाँ जो बम प्रूफ हैं और ब्लैक वाटर के ज़ेरे इस्तेमाल रही हैं, ये बराए फ़रोख्त हैं। अब देखते हैं कि ये मामला कहाँ पहुँचता है, कैसे पता चलता है कि ब्लैक वाटर वाले इस कंपनी को खुद बेच के गए थे, या किसी पाकिस्तानी सियासतदान ने या किसी और बासर शख्स ने ये गाड़ियाँ ख़रीदी और फिर मार्केट में किसी बड़े डीलर को फ़रोख्त कर दी, जो अब लोगों को फ़रोख्त करना चाहते हैं। लेकिन नाजरीन, आपको पता है कि पाकिस्तानी जो हैं वो नए से नया रिकॉर्ड कायम करते हैं। आपको याद होगा कि पिछले बरस
لندن کی ایک قیمتی ترین جو گاڑی تھی جس کا ماڈل پاکستان میں تھا ہی نہیں، وہ وہاں سے چوری ہوئی تھی اور کراچی کے ایک بنگلے سے برآمد ہوئی تھی۔ پھر اس کی تحقیقات شروع ہوئیں کہ یہ کیسے وہاں پہ پہنچی۔ پھر ایک سیاستدان کے گھر پہ جا کے یہ معاملہ رک گیا اور پھر وہیں پہ اس کے اوپر جو سردخانے کی نظر کر دیا گیا اور قوم کو نہیں بتایا گیا کہ ہمارے اس چور نے کیا کمال کیا لندن میں کہ اتنی قیمتی گاڑی وہاں سے چرائی، اور پھر یہی چرائی نہیں ہے، کراچی میں لا کے اس کو رجسٹرڈ بھی کروا دیا گیا۔ بہت قیمتی گاڑی تھی جو وہاں سے چرا کے کراچی پہنچائی گئی۔ بہرحال ہمارے جو ادارے ہیں ان کو چاہیے کہ اس قسم کے چور کو گولڈ میڈل تو دینا چاہیے کہ جس نے لندن سے گاڑی چرائی، پاکستان پہنچائی اور پھر رجسٹرڈ بھی کروا دی۔ اب ان دونوں کے درمیان مقابلہ بھی کروایا جا سکتا ہے کہ جو ڈیلر جو ہے 3 بم پروف گاڑیاں جو بلیک واٹر کے زیر استعمال رہی ہیں وہ مارکیٹ میں فروخت کے لیے لے کے آ گیا ہے، کیونکہ یہ زیادہ اس سے دھڑلے کا کام ہے۔ تو اس کے لیے میرا خیال ہے کہ ان دونوں کے درمیان ٹائی کرائی جائے، جس کے طرف زیادہ ووٹ پول ہوں تو اس کو گولڈ میڈل ملنا چاہیے کہ بھی پاکستان کا بڑا زبردست نام روشن کیا آپ نے۔ بے بدنام جو ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا، تو یہ ایسا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس کو بے شک طنز سمجھیں یا ازراہ تفنن سمجھیں، تو یہ بڑے کارنامے یہ کوئی پاکستانی ہی کر سکتا ہے۔ اور ناظرین اس کے علاوہ یہ بھی خبریں ہیں کہ ہمارے زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں وہ مزید کم ہوتے جا رہے ہیں، اور ابھی 17 کروڑ ڈالر جو ہیں مزید کم ہوئے ہیں۔ 3 ارب ڈالر سے کچھ زیادہ بتائے جا رہے تھے، اور اب ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر کم ہو کر 2 ارب 91 کروڑ 67 لاکھ رہ گئے ہیں۔ کمرشل بینکوں کے پاس جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ اس کے علاوہ ہیں۔ اور ناظرین اس کے ساتھ جڑی ہوئی دوسری خبر یہ بھی ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں پٹرول کی قلت ہو چکی ہے، اور پنجاب کے کئی شہروں میں، سندھ کے کئی شہروں میں، یعنی صوبوں میں کافی جگہ پہ پٹرول نہیں دیا جا رہا ہے۔ ایک تو پٹرول نہ دینے کی بنیادی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ پٹرول کی قیمت بڑھنے والی ہے، لیکن پٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن کے جو چیئرمین ہیں عبدالسمیع خان، ان کا یہ کہنا ہے کہ بڑی کمپنیوں کے پاس تو کافی زیادہ پٹرول ہے لیکن چھوٹی کمپنیوں کے پاس پٹرول کم ہے، اور بڑی کمپنیاں بھی جلد ہی چھوٹی کمپنیوں کو پٹرول دینا بند کر دیں گی۔ عبدالسمیع خان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارے پاس تقریباً 10 دن کا پٹرول باقی ہے، لیکن دوسری طرف مصدق ملک صاحب جو ہیں انہوں نے حکومت کی طرف سے پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہمارے پاس 20 دن کا پٹرول باقی ہے اور 29 دن کا ڈیزل باقی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں اور بلیک میں فروخت کرنے کے لیے یہ سارا ڈھونگ رچایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت جو ہے وہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف جو ہے کارروائی کرے گی، اگر وہ عوام کو تنگ کریں گے تو حکومت ان کو تنگ کریں گی۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عوام کے ساتھ سچ کون بول رہا ہے؟ اگر تو واقعی 10 دن کے ذخائر رہ گئے ہیں جیسا کہ عبدالسمیع خان صاحب کہہ رہے ہیں تو بڑی تشویشناک صورتحال ہے، اور اگر 20 دن کے بھی ہوں اور 29 دن کا آپ کے پاس ڈیزل ہو پھر بھی یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ البتہ ایک خبر جو اچھی بتائی جا رہی ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ بس ہم قریب پہنچ گئے ہیں IMF کے ساتھ مذاکرات کے فائنل ہونے میں۔ وہ مذاکرات جو ہی فائنل ہو جائیں گے تو ناظرین پھر آپ کو پتہ ہے مہنگائی کا ایک اور سیلاب آئے گا، مہنگائی کی ایک اور سونامی آئے گی، پاکستان ڈیفالٹ سے بچ جائے گا لیکن عام آدمی جو ہے وہ کچلا جائے گا۔ جو ٹیکسز لگیں گے، جو IMF کی ہم نے شرائط مانی ہے، اس کے بدلے میں ہمیں جو کچھ پے کرنا ہوگا وہ سارے کا سارا عام آدمی نے پے کرنا ہے، نہ زرداری صاحب نے پے کرنا ہے، نہ جناب نواز شریف نے پے کرنا ہے، نہ مولانا فضل الرحمان نے پے کرنا ہے، نہ اشرافیہ باقی بیوروکریسی، کسی نے پے نہیں کرنا، وہ عوام کی جیبوں سے نکالا جائے گا۔ بے شک عوام کی تنخواہ 20,000 ہے، 25,000 ہے، 30,000 ہے یا 15,000 ہے یا بالکل بے روزگار ہے، لیکن ان کے اوپر وہ قرضہ چڑھے گا اور وہ قرضہ جو ہے عوام نے ادا کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی خبریں کہ آج بھی ڈالر جو ہے مزید مہنگا ہوا ہے۔ ڈالر جوں اوپر جا رہا ہے اتنے ہمارے قرضے بھی اوپر جاتے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف اگر ہم اپنے ذخائر کو دیکھیں، زر مبادلہ کے ذخائر کو دیکھیں، وہ بالکل نیچے جاتے جا رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ملک کے اندر کافی مایوسی کا عالم ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس مایوسی کے عالم سے کیسے نکلا جاتا ہے، اور حکومت جو ہے وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے۔ حکومت چاہتی ہے کہ الیکشن نہ کروائے جائیں اور اپوزیشن کی خواہش ہے کہ الیکشن کروائے جائیں، اور یہی ایک وجہ ہے کہ IMF کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے اور ان کو طول حاصل ہوا، چونکہ IMF کو بھی خطرہ یہی ہے کہ آنے والی حکومت پتہ نہیں عمران خان کی ہوگی یا کس کی ہوگی، لہٰذا وہ ایسے مذاکرات پہ دستخط کریں تاکہ آنے والی حکومت جو ہے بآسانی ان شرائط کو قبول کر سکے۔ تو ناظرین خبریں چونکہ آپ کے سامنے ہیں، کوئی اچھی آ نہیں رہی،
اب اچھی خبر آئے گی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.